अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सोहराब बरकत है। मैं इस्लामाबाद बेस्ड एक जर्नलिस्ट हूं और इंटरनेशनल रिलेशंस का, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात का मैं तालिब इल्म हूं। इस वक्त पूरी दुनिया में एक थरथरी सी मची हुई है, एक हलचल है। और अगर आप पिछले तकरीबन 2 महीनों के अखबारात पढ़ें, 2 महीनों की आप मैगजीन्स देखें, 2 महीनों के आप जो इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल्स हैं, चाहे अल जज़ीरा है, CNN है, या वाशिंगटन पोस्ट है, या न्यूयॉर्क टाइम्स है, ये अखबारात पढ़ें तो आपको यकीनन ये पता चलेगा कि जो सारी मालूमात है, ये जो न्यूज़ है, उसका जो मरकज़ है किसी ना किसी हद तक पाकिस्तान बना हुआ है। और पाकिस्तान क्यों बना हुआ है? क्योंकि 20 सालों के बाद एक जंग है जिसका खात्मा होने जा रहा है। और इन 20 सालों में अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका ने अफगानिस्तान की 3 नस्लें तबाह करके रख दी। अफगानिस्तान के अंदर इतनी बमबारी की कि उसके पहाड़ स्याह हो गए हैं। और बहुत सारी रिपोर्ट्स में यह भी आता है कि अफगानिस्तान का कोई ऐसा घर नहीं है जिस घर में बहुत सारे लोग शहीद ना हुए हों, चाहे वो तालिबान ने मारे हों, चाहे अमेरिका ने मारे हों, या चाहे रीजन के और स्टेक होल्डर्स थे जिन्होंने ना मारे हों। इतनी बड़ी तबाही करने के बाद, और ये भी कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि अफगानिस्तान के जो लोग हैं वो मेंटली, उनकी जो जनरेशन है वो ज़हनी तौर पर अब किसी के पास अगर वो कुछ छोटी सी चीज़ भी देखते हैं तो वो भागना शुरू कर देते हैं, क्योंकि यानी वो इस लेवल पर पहुंच गए हैं साइकोलॉजिकली, क्योंकि उन्होंने जंग के अलावा कुछ देखा ही नहीं है। ये सारी सूरत हाल बन क्या रही है और ये किस तरफ जा रही है? लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा YouTube चैनल नहीं सब्सक्राइब किया अभी तक तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें, ताकि अफगान इशू पर जो भी डेवलपमेंट हो वो आप तक उसी तरह से पहुंच सके। हुआ ये कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हम मई में अफगानिस्तान से निकल जाएंगे, हम नेटो और नेटो के सारे ट्रूप्स अफगानिस्तान से निकलेंगे। लेकिन ट्रंप जब इंतखाबात हारे तो उसके बाद जो बाइडेन प्रेसिडेंट बने, उन्होंने आते ही कहा कि जनाब हम मई में तो नहीं निकलेंगे, लेकिन सितंबर 11 20वीं सालगिरह है, 20वीं सालगिरह बनाएंगे हम। सालगिरह क्या कह सकते हैं आप उसे, 20वीं एनिवर्सरी है 9/11 की, यानी जब अमेरिका के अंदर एक अटैक हुआ था और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और पेंटागन के ऊपर अटैक हुआ था। और उसके बाद ये दावा किया गया कि ये अटैक अलकायदा ने किया है, उसामा बिन लादेन ने किया है। और अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा से जनाब यूनानिमसली एक करारदाद मंजूर करवाई, और करारदाद मंजूर करने के बाद वो नेटो इत्तेहादियों को लेकर पाकिस्तान की एयर बेसिस को इस्तेमाल करके उसने अफगानिस्तान के ऊपर जंग थोप दी और 20 साल सिर्फ बमबारी की और कुछ नहीं किया। 20 सालों के बाद अमेरिका मजबूर हुआ, वो तालिबान के साथ टेबल टॉक पर आया और उन्होंने नेगोशिएशन शुरू की, बातचीत शुरू की। अब इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये बनी कि अफगान के 20 सालों के बाद अमेरिका जिस तालिबान को अलकायदा को मारने अफगानिस्तान आया था, आज वो उसी तालिबान के साथ, उन्हीं लोगों के साथ नेगोशिएशंस कर रहा है। और जो अफगान हुकूमत है, अफगान गवर्नमेंट है, उसको उसने साइडलाइन कर दिया। 2 चीजें हैं अफगानिस्तान के अंदर। एक अफगान गवर्नमेंट है, अशरफ गनी जिसके प्रेसिडेंट हैं, जिसकी एक फोर्स है जो सोवरेनिटी की जिम्मेदार है अफगानिस्तान की। और दूसरा एक फ्रैक्शन है, एक सोच है, एक तालिबानाइजेशन है, एक तालिबान है जो कि एक रिलीजियस ग्रुप है, जिसे आपने इंटरनेशनली टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी कहा। वो इस कदर अफगानिस्तान में सरायत कर गया है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं या दावा करते हैं कि 70% अफगानिस्तान के ऊपर इस वक्त तालिबान का कब्जा है। तो अमेरिका ने जिनको मारने के लिए, जिन पर अटैक करने के लिए, जिस सोच के खिलाफ वो लड़ने अफगानिस्तान में आया था, 20 सालों के बाद वो मजबूर होकर घुटने टेक कर उन्हीं तालिबान के साथ वो नेगोशिएशंस कर रहा है और उन्हीं के साथ डील कर रहा है और उन्हीं के साथ मुआहिदा तय कर रहा है कि जनाब हम बाहर निकलें। और उन्हीं के लिए पाकिस्तान और दूसरे खित्ते के ममालिक से मिन्नतें कर रहा है कि आप किसी तरह से अफगान गवर्नमेंट और तालिबान को आपस में बिठाकर मामलात सॉर्ट आउट करवाएं। जब मई की डेडलाइन खत्म हुई तो तालिबान ने कहा जनाब अब हमें तुम पर यकीन नहीं है, और उन्होंने अफगानिस्तान के अंदर एक नए तरीके से दोबारा से उन्होंने अटैक शुरू कर दिए। और अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त यानी रोजाना की बुनियाद पर खुदकुश हमले हो रहे हैं, वहां पर बम फट रहे हैं, वहां पर आम सिविलियंस मर रहे हैं, वहां पर अफगान फोर्सेस मर रही हैं, वहां पर तालिबान शहीद हो रहे हैं। और ये सारी सूरत हाल अफगानिस्तान के अंदर बनी हुई है। इस दौरान एक स्टेटमेंट सामने आई जब अमेरिका ने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि हम तकरीबन सितंबर को हम जब 20वीं एनिवर्सरी होगी 9/11 की, तो हम अफगानिस्तान से बाहर निकलेंगे। इस दौरान जो एक अहम डेवलपमेंट ये हुई कि जो अफगानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइजर हैं हमदुल्ला मोहिब, उन्होंने एक इंटरव्यू में स्टेटमेंट दी कि पाकिस्तान इज़ अ ब्रोथल हाउस, पाकिस्तान एक रंडी खाना है। और उन्होंने ये इसलिए कहा कि ये एक ऐसा रंडी खाना है जहां पर कोई भी आकर
کسی بھی طرح کی بات کر کے اور کسی بھی ملک کے خلاف اقدامات کر لیتا. یعنی یہ ایک ایسا گھر ہے, ایک ایسا بروتھل ہاؤس ہے جو سب کے لیے اپنے بازو کھول کر کھڑا ہے. اس پر شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جناب پاکستان کی ریاست کا کوئی بھی باشندہ افغانستان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں ملائے گا اور نہ ہی اس کی ضرورت ہے. مسئلہ یہ ہے کہ افغان گورنمنٹ جن کی ہیلپ کر رہا ہے پاکستان کہ کسی طرح سے افغانستان سے امریکن فورسز نکلیں اور طالبان کے ساتھ افغان گورنمنٹ بیٹھ کر ایک گورنمنٹ بنائے, ایک نیشنل کنسنسس کی گورنمنٹ بنائے اور معاملات وہاں کے سارٹ آؤٹ ہوں, وہاں پر جنگ بندی ہو, وہاں کی جنریشنز آزاد ہوں اس سارے چنگل سے اور ایک باہر کی جو مداخلت تھی وہ ختم ہو, تو اس کے اوپر افغان گورنمنٹ کا اس طرح کا رد عمل آنا اور ان کے جو لوگ تھے ان کی ایسی باتیں کرنا بڑی تشویشناک ہے. جب حمداللہ محب نے یہ بات کی تو اس سے کچھ عرصہ پہلے طالبان نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی, اور یہ طالبان نے آفیشلی جاری کی اور انہوں نے کہا کہ ہمارے کسی بھی پڑوسی ملک نے اگر اب کسی بھی ملک کی معاونت کی افغانستان کے خلاف تو ہم اپنی ساری جنگ کا رخ اس ملک کی طرف کر دیں گے. یعنی اگر آپ دیکھیں افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری ہے, ایک بند کنٹری ہے, اور اس کے ایک طرف سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں یعنی ازبکستان, کرغزستان, تاجکستان وغیرہ, اور دوسری طرف اس کے پاکستان ہے اور ایران ہے. اب وہ جو سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں ان کے روس کے ساتھ معاہدے ہیں, اور روس کے ساتھ کچھ ممالک میں, تاجکستان میں یعنی روس کے 5000 سے زیادہ ٹروپس بھی موجود ہیں, روس کی فورسز موجود ہیں. تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ سینٹرل ایشیا میں امریکہ کا کوئی بیس ملے کہ وہ افغانستان سے نکلے اور کسی پڑوسی ملک میں, سینٹرل ایشین سٹیٹ میں, ازبکستان میں, تاجکستان میں, کرغزستان میں کوئی بیس بنائیں اور وہاں سے لے کر ایئر سٹرائکس کرے افغانستان میں یا افغانستان کے معاملات کو دیکھیں. دوسرا طریقہ تھا ایران کے اندر امریکہ کو کوئی بیس ملے. ایران کے ساتھ امریکہ کے آلریڈی اتنے زیادہ کشیدہ حالات ہیں اسرائیل کی وجہ سے یا ان کی ایران کے اوپر سینکشنز کی وجہ سے کہ وہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا. اب ملک بچتا تھا ایک پاکستان. تو پاکستان کے بارے میں جو کچھ دن پہلے نیو یارک ٹائمز نے ایک لیک کی اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب پینٹاگون کے جو چیف ہیں ولیم برنز, وہ خفیہ دورے پر رات کی تاریکی میں پاکستان گئے ہیں اور پاکستان میں جا کر وہ ISI ہیڈ کوارٹرز میں پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہے اور پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ساتھ انہوں نے پوری رات ڈسکشنز کی ہیں اور باتیں کی ہیں اور بہت ہی ایک ڈیٹیلڈ ان کی آپس میں گفتگو ہوئی ہے. اس پر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی ان کا کہنا تھا کہ یہ ہائی آفیشیل وزٹ ہوتے ہیں, یہ خفیہ ہی ہوتے ہیں, یہ پہلے سے نہیں بتائے جا سکتے, اور اس کی تصدیق امریکن پینٹاگون نے بھی کی. جی ہمارے چیف گئے تھے وہاں پر. تو اس کے بعد طالبان نے اسٹیٹمنٹ دی کہ اگر کسی بھی پڑوسی ملک نے کسی بھی ملک کو بیس دی تو ہم اپنی جنگ کا رخ اس طرف کر دیں گے, یعنی پاکستان کی طرف کر دیں گے. تو یہ ایک بڑی بہت ہی ایک خطرناک ساری صورتحال بنتی جا رہی ہے. جو افغانستان سے امریکہ کے وڈرال کے چانسز بن رہے ہیں یا دن قریب آتے جا رہے ہیں, تو دیکھنا سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہوگا کہ پاکستان کس طرح سے امریکہ کو بیسز نہیں دیتا یا کس طرح سے امریکن پریشر کے سامنے پاکستان کھڑا ہوتا ہے, اور امریکہ کس طرح سے افغانستان سے نکلنے کو اپنی جیت قرار دے گا اور کس طرح سے اس ہزیمت کا سامنا کرے گا کہ ایک داڑھی رکھے ہوئے ملاؤں سے, جن کو وہ ملا کہتا تھا, ایک داڑھی رکھے ہوئے لوگوں سے جن کے پاس کوئی اتنا بڑا ہتھیار نہیں تھا, جن کے پاس لاجسٹیکل سپورٹ نہیں تھی, ان سے پھینٹی کھانے کے بعد 20 سالوں کے بعد وہ بھاگ رہا ہے. اور اس ساری خطے کی صورتحال کیا ہوگی جب امریکہ جو کہ سرویلنس کر رہا تھا افغانستان ہارٹ آف ایشیا میں بیٹھ کر, سارے ممالک کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھا, جب وہ نکل جائے گا تو ساؤتھ ایشیا کی جو اس کے بعد کا جو ساؤتھ ایشیا ہوگا اس کی جو پکچر ہوگی اس سارے ایشیا کی وہ کیا ہوگی. یہ ساری صورتحالیں یہ بڑی ایک دلچسپ ڈیبیٹ ہے اور ایک ڈیفرنٹ ٹاپک ہے. تو اس حوالے سے جو بھی ہیپنز ہوں گی ہم وہ اس یوٹیوب کے پلیٹ فارم سے آپ کے ساتھ رکھیں گے, اور افغان سیریز کو ہم جب تک امریکہ وڈرال نہیں کرتا ہم روزانہ کی بنیاد پر اس پر جو بھی ہیپنز ہوں گی وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی تھینک یو سو مچ.